40 दिन में पेश आए चंद अजीबोगरीब अहवाल। मैंने 40 दिन हिज़्बुल बहर का अमल किया। इस दौरान बहुत से वाक़यात रूनुमा हुए। चंद वाक़यात आपको सुनाए देता हूँ। एक दफ़ा यूँ हुआ कि एक चूंटी मेरे ऊपर चढ़ने की कोशिश करती। मैं उंगली से इसे दूर करता, फिर चढ़ती, फिर दूर करता, फिर चढ़ती। मैं अपनी तवज्जो वजीफ़े की तरफ करना चाहता था। बावजूद तवज्जो के बार बार मैं तवज्जो हट जाती थी, फिर तवज्जो इस तरफ करता, फिर हट जाती। कोई ताकत ऐसी थी जो मुझे आजिज़ करने की कोशिश कर रही थी, लेकिन मैं आजिज़ नहीं हो रहा था। थोड़ी ही देर में इसका जिस्म बढ़ना शुरू हो गया, लेकिन अब वो मुझसे दूर हो गई। वो मेरी तरफ बढ़ना चाहती थी, लेकिन दरमियान में कोई नूरानी दीवार इसे मेरे करीब आने से रोक रही थी। अब इसका जिस्म और बढ़ते बढ़ते एक बड़ी चिड़िया के बराबर हो गया। जिस्म का बढ़ना और इसका मेरी तरफ बढ़ना, ये दोनों कैफियतें जारी रहीं। जिस्म बढ़ते बढ़ते बिल्ली के बराबर हो गया। इसके गुर्राने की आवाज़ें आने लगीं। जिस्म बढ़ते बढ़ते कुत्ते के बराबर हो गया, हत्ता कि जिस्म एक शेर और बब्बर शेर के बराबर। ऐसा ख़तरनाक और इसके जिस्म से ऐसी सख्त बदबू कि ऐसे महसूस हुआ जैसे अभी क्या आ जाएगी। तबीयत में सख्त बेजारी, बेचैनी बढ़ने की मुसलसल कोशिश की जा रही थी। हर वक्त बेचैनी बढ़ रही थी और चूंटी से शेर की तरफ बढ़ने का अमल मुसलसल जारी था और मेरी तरफ लपक रहा था। दरमियान में नूरानी दीवार इसको रोक रही थी। अब मैं वजीफ़ा भी पढ़ रहा था और दीवार के बारे में भी सोच रहा था। ये कौन सी दीवार है कि इतनी खौफनाक चीज़ इसकी वजह से मेरी तरफ बढ़ने से रुक रही है। अल सदका रद्दुल बला। मेरे कानों में सहाबी जिन बाबा की मानूस आवाज़ आई, तुम्हें याद है इस 40 दिन के अमल से पहले तुमने मुसलसल 40 दिन बहुत बड़ी मिकदार में माल सदका किया था। याद रखो, सदका जितना ज़्यादा होगा, जितना ज़्यादा मुस्तहिकीन को तलाश करके दिया जाएगा, वही सदका इसी तरह की नूरानी दीवार बनकर सदका देने वाले के इर्द गिर्द हर वक्त रहता है और इसी तरह के हर हमले आवर से सदका करने वाले की हिफाजत करता है। बस ये लफ्ज़ सुनने थे कि मुझे समझ आ गया कि वो जो मैंने 40 दिन मुसलसल गरीब, मुस्तहिकीन और ऐसे लोगों को जो सवाल नहीं करते तलाश करके रोज़ाना 4300 सदका किया था, आज वही सदका इस खूंखार बला से मेरी हिफाजत का ज़रिया बन रहा है। मुँह से शोलों का फूटना। खैर, वो जिस्म और बढ़ गया, हत्ता कि गाय तक पहुंच गया। अब इसकी आवाज़ें और तेज़ हो गईं। इसके मुंह से झाग निकलना शुरू हो गई। फिर इसकी ज़मीन पर गिरने वाली हर झाग का कतरा शोला बनकर आग की तरह भड़क रहा था। फिर थोड़ी ही देर में इसके मुंह से शोले निकलना शुरू हो गए। इसकी हरारत मैं महसूस कर रहा था, लेकिन इन शोलों का नुकसान मुझे नहीं हो रहा था, क्योंकि इस सदका की नूरानी दीवार मेरी हिफाजत कर रही थी। कुछ देर के बाद इसका जिस्म हाथी बल्कि ऊंट से भी ऊंचा हो गया। इसका जिस्म, मेरा मोहतात अंदाज़ा ये है कि वो 30-40 फुट जितना बड़ा होगा। इसकी आवाज़ें बहुत भयानक, खौफनाक और तेज़ थीं। मजबूरन मुझे अपने कानों में उंगलियां ठूंसना पड़ीं। आखिर इसने कहना शुरू कर दिया कि मुझसे बचना है तो हिज़्बुल बहर पढ़ना छोड़ दो। मैंने पढ़ना ना छोड़ा। मैं तवज्जो ध्यान से हिज़्बुल बहर पढ़ रहा था। उधर मैं तवज्जो ध्यान बढ़ाता, उधर इसका चंगाड़ना, डरावनी आवाज़ें और ज़्यादा बढ़ जाती। मेरी माँ, प्यारी माँ। बहुत देर ये सिलसिला चलता रहा। यकायक मंजर बदल गया। मैंने देखा दूर से मेरी मरहूमा वालदा मोहतरमा रहमतुल्लाह अलैह बहुत खूबसूरत लिबास में तशरीफ़ ला रही हैं और इनके हाथ में बिजली नुमा छड़ी है। वो जिस चीज़ को मारती हैं वो चीज़ खासर हो जाती है। इनकी नूरानी शक्ल और इनके चेहरे की मुस्कुराहट देखकर मुझे इनसे मोहब्बत में बीते वो लम्हे ऐसे याद आए कि मैं पल भर में इनकी मोहब्बत में ऐसा खोया कि बस इंतज़ार ही कर रहा था कि मैं उठ जाऊं और जाकर इनके कदमों से लिपट जाऊं या वो मेरे करीब आ जाएं। उन्होंने इस खूंखार बुला को दूर से ही छड़ी मारी। वो खूंखार बुला वहीं राख हो गई। मेरी बेताबी बढ़ गई और अंदर ही अंदर दिल में ख्याल जहाँ गुज़ी होने लगा कि माँ के साथ कितनी मोहब्बत करने वाली है। अब इन हालात में भी वो मेरी मोहब्बत में मुझे नहीं भूले। आह, सरे आईना तेरा अक्स है, पसे आईना कोई और है।
اسی اثناء میں والدہ محترمہ میرے قریب آئیں۔ میرے جی میں تھا کہ اٹھ کر ان کے قدموں سے لپٹ جاؤں، لیکن دوبارہ پھر وہی آواز میرے کانوں میں گونجی، خیال کرنا یہ فریب کا نیا رنگ ہے، حرکت نہیں کرنی، توجہ نہیں کرنی۔ بس یہی فکرے میرے کانوں میں گونجے اور میں اس فریب کی تہہ تک پہنچ گیا۔ میرے آنسو نکل گئے۔ اے کاش یہ حقیقت ہوتی، کہانی نہ ہوتی۔ میں اپنی والدہ مرحومہ رحمۃ اللہ علیہ کے قدموں میں لپٹ جاتا۔ میں توجہ سے عمل کر رہا تھا۔ والدہ مرحومہ کے روپ میں وہ بلا بہت دیر تک مسکراتی مجھے دیکھتی رہی۔ 100% والدہ مرحومہ کی آواز میں وہ خونخوار بلا مجھے بلاتی اور پکارتی رہی۔ جب میں نے بالکل توجہ نہ کی تو ایک دم دھماکہ ہوا، زمین پھٹی اور وہ چیز اس کے اندر گم ہو گئی، اور دور تک ایک ایسی آواز جسے صدائے بازگشت کہتے ہیں مجھے سنائی دی کہ تم ہمارے وار سے بچ گئے، ورنہ آج ہم تمہیں وہ سبق سکھاتے کہ تم یاد رکھتے۔ چراغ میرے سامنے مسلسل جل رہا تھا، اس کی رسی جل رہی تھی تو میں اونچی کر دیتا۔ تیل جل رہا تھا، میں مسلسل امر پڑھ رہا تھا۔ عمل سے روکنے کے لیے انوکھی کہانیاں اور ڈراؤنے خوفناک مناظر سامنے لائے جا رہے تھے۔ حزب البحر کے موکلات۔ 40ویں دن اچانک میں نے محسوس کیا کہ مجھے چراغ کا شعلہ نظر نہیں آ رہا، بلکہ صرف بتی، تیل اور برتن نظر آ رہے ہیں۔ میں سمجھا کہ چراغ بجھ گیا ہے۔ میں بہت پریشان ہوا، حصار سے ہٹ نہیں سکتا تھا۔ آخر کیا کرتا؟ اسی اثناء میں صحابی بابا، حاجی صاحب، ان کا بیٹا عبدالسلام اور دوسرے بڑے بڑے طاقتور جنات اور لاکھوں کروڑوں ان کے غلام و خدام پھوروں کے حال لیے ہوئے میرے پاس تشریف لائے۔ چونکہ موسم سرما کا تھا، دن ڈوبنے کے قریب تھا، مجھے صحابی بابا نے گلے سے لگایا، مبارکباد دی، خوش ہوئے کہ عمل مکمل ہو گیا۔ اس عمل کے 313 موکلات میرے تابع ہو گئے۔ ہر موکل کے تابع 3,313,00,000 جنات ہیں۔ فرمایا، اس عمل کی تاثیر زندگی بھر باقی رہنے کے لیے تمہارے لیے گناہ کبیرہ، رزق حرام، جھوٹ سے پرہیز، نگاہوں کو پاک اور تنہائیوں کو پاک رکھنا ضروری ہے۔ حزب البحر کے عمل سے ناممکن ممکن ہو جاتا ہے۔ پھر انہوں نے حزب البحر سے استفادہ کرنے اور اس کے کمالات، جن میں 100% عامل بن چکا تھا، اس کے عملیات و وظائف مجھے بتائے۔ اگر کسی شخص کی پھانسی کا فیصلہ ہو گیا ہو اور وہ فیصلہ ناحق ہو تو وہ شخص خود حزب البحر یا اس کی طرف سے کوئی دوسرا شخص ہر نماز کے بعد 41 بار پڑھ لے، چند ہی دنوں میں وہ رہائی پائے گا۔ اسی طرح اگر کسی کی شادی میں رکاوٹ ہو اور رکاوٹ کا مسئلہ ناممکن حد تک پہنچ چکا ہو، وہ ہر نماز کے بعد انتہائی یقین اور توجہ کے ساتھ 41 یا 91 دن تک حزب البحر پڑھیں۔ شادی کا ناممکن مسئلہ چند دنوں میں ممکن ہو جائے گا۔ ایک شخص میرے پاس آیا، اتنا رویا کہ اس کی ہچکی بند گئی۔ وہ شخص پہلے بہت مالدار تھا، دن بدلے سب کچھ لٹ گیا، ہر چیز برباد ہو گئی، کچھ باقی نہ بچا۔ میں نے انہیں تسلی دیتے ہوئے یہی عمل ہر نماز کے بعد پڑھنے کے لیے بتایا۔ چند دنوں میں ان کا مسئلہ حل ہو گیا۔ ایک شخص کا نسل در نسل بہت بڑا دفینہ تھا۔ انہیں علامات محسوس ہو رہی تھیں کہ ان کا خزانہ ہے۔ انہیں اپنی علامات کی مزید تائید ایک بہت بڑے صاحب کشف سے بھی ہوئی۔ صاحب کشف بزرگ نے انہیں صدیوں سے دفن اس خزانے کی مقدار بتائی۔ چنانچہ ہر خزانے پر جنات سانپ کی شکل میں قابض ہوتے ہیں، اور کہاوت مشہور ہے کہ وہ ایسے ہے جیسے خزانے پر سانپ بیٹھا ہوا ہے۔ وہ صاحب میرے پاس آئے، میں نے انہیں یہی عمل دیا اور ساتھ کچھ جنات کی ڈیوٹی لگائی کہ وہ اس جنات سے ان کا حق دلا دیں، ورنہ خزانہ بھی اکثر بربادی اور پریشانی کا ذریعہ بن جاتا ہے۔ انہوں نے یہ عمل 123 دن کیا اور انہیں خزانہ مل گیا۔